बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल लिल्मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वम्मा साइला फला तनहर सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आज एक मरतबा फिर रोज़नामा बैठक न्यूज़ HD डिजिटल से आपका मेज़बान आपका भाई जमशेद यूसुफ वैन सईदी नए मेहमानों के साथ, नए आने वाले चीफ़ गेस्ट के साथ हाज़िर खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा प्रोग्राम बड़ी ही मोहब्बतों के साथ, बड़े ही प्यार के साथ हुस्न क़िरात और नात के हवाला से आप रोज़ाना के तौर पर तमाम नाज़रीन हमें समाअत करते हैं। आपकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। आज हमारे साथ मुल्तान की बड़ी मरूफ़ शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद हैं, जिनमें सहाफ़त में एक बहुत बड़ा नाम सीनियर सहाफ़ी जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद रमज़ान गोलवी साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं। उनके साथ ही ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी नईमुल्लाह शाह साहब बुखारी ज़ीदा शरफ़हू जामे मस्जिद लाल निहाल आप तशरीफ़ फरमा हैं। उनके साथ ही पाकिस्तान की बेशुमार महफ़िलों की ज़ीनत और हमारी महफ़िलों की सरपरस्ती फरमाने वाली शख्सियत जनाब M सलीम दरबारी हफीज़ी साहब चीफ़ एग्ज़ेक्टिव दरबारी कबाब एंड पराठा आप तशरीफ़ फरमा हैं। और हमारे दरमियान मोहतरमा बहुत ही इल्म रखने वाली और बहुत ही अल्लाह ताला की करम नवाज़ी है इन पर कि 3 ज़बानों में जिन्होंने हम्द व नात लिखी है, पंजाबी, सराइकी, उर्दू। मेरी मुराद मोहतरमा हमीदा परवीन साहिबा जो चीफ़ एडिटर हैं रोज़नामा नया रंग की। आज के तमाम जज साहबान को आज के इस प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहता हूँ, अहलन व सहलन मरहबा। आइए इस प्रोग्राम का आगाज़ अल्लाह की ला रैब व बेऐब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद से हुआ चाहता है। आज के हमारे पहले मेहमान हैं ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी अब्दुल्ला ज़हीर साहब, जिनकी उम्र है 50 साल। इनका ताल्लुक़ है जामिया मस्जिद तोतला से। तशरीफ़ लाएंगे, अल्लाह की ला रैब व बेऐब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत फरमाएंगे और बैठने वाले तमामी उशाक के क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर फरमाते हैं। कारी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा समाउ फ़तरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत व इज़ल बिहारु फुज्जिरत व इज़ल क़ुबूरु बु'सिरत علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيम. माशाल्लाह जी, आज का हमारा प्रोग्राम, आज का हमारा इवेंट तिलावत कलाम रहमान से शुरू हो चुका है। कुरान शराफत का दर्स देता है तो कुरान इज़्ज़त का दर्स देता है, कुरान इमामत का दर्स देता है तो कुरान अमानत का दर्स देता है, कुरान खिदमत का दर्स देता है तो कुरान शफ़क़त का दर्स देता है। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं मरूफ़ कारी ज़ीनतुल कुर्रा उस्तादुल कुर्रा जनाब कारी नईमुल्लाह शाह साहब बुखारी। आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएंगे रोज़नामा बैठक न्यूज़ HD की पूरी टीम के बारे में, और मुकाबला हुस्न क़िराअत और नात में शमूलियत होने वाले तमाम बच्चों और बच्चियों के लिए आप दुआ भी फरमाएंगे और अपने खूबसूरत अंदाज से आयात बय्यिनात की तिलावत भी फरमाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله سبحان وإسحاق بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله. الحمد
وإسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي. سبحان الله. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. ये थे मोहम्मद अरशद साहब, उम्र थी इनकी 24। صدق الله العظيم. صدق الله. इनका ताल्लुक था जामिया इस्लामिया अरबिया अनुवारुल्लाह। और इनका ताल्लुक था जामिया इस्लामिया अरबिया अनुवारुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء
ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ جی، بڑے خوبصورت انداز و آواز کے ساتھ حافظ محمد طیب صاحب کلام رحمان کی تلاوت فرما رہے تھے۔ قرآن انعام خدا ہے تو قرآن پیغام خدا ہے، قرآن مناج نصرت ہے تو قرآن پیکر عظمت ہے، قرآن صاحب عزت ہے تو قرآن خالق کی عنایات ہے۔ آج کی ہماری اگلی مہمان صاحبہ ہیں نجیبہ عمیر صاحبہ۔ ان کی عمر ہے 19 سال اور ان کا تعلق ہے اپوا اسکول سے۔ تشریف لائیں گی اپنے خوبصورت انداز سے، خوبصورت آواز سے اللہ کی لاریب و بے عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت انداز سے محترمہ نجیبہ عمیر صاحبہ بڑے پیارے انداز سے سورہ رحمان کی چند آیات کی تلاوت فرما رہی تھی، اور جن میں میرے رب نے فرمایا کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، کہ اترے گا کہاں تک کوئی آیات کی تہ میں، اترے گا کہاں تک کوئی آیات کی تہ میں، قرآن تیری خاطر ابھی مصروف ثنا ہے۔ نعت رسول مقبول کا سلسلہ شروع ہوا چاہتا ہے۔ آج کے ہمارے قرآن حضرات نے اپنے بہت ہی خوبصورت انداز میں آیات رحمان کی تلاوت کی ہے۔